बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। नाज़रीन हज़रात, ये करबला का बयान चल रहा है और ऐसे ही सच्चे वाक़यात रोज़ाना सुनने के लिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपने इसके पहले की वीडियो नहीं देखी हैं तो उनको ज़रूर देख लीजिए। जब कूफा वालों के सरदारों ने कूफा के लोगों को ऐलान किया और बताया कि आप लोग इमाम मुस्लिम का साथ छोड़ दो, तो उसके बाद जो हुआ, उन लोगों का ये सब कहना कूफा के लोग जो इमाम मुस्लिम के साथ थे, इन लोगों के दिलो दिमाग पर असर कर गया और सबकी समझ में आने लगा कि यजीद हम सबको ख़त्म कर डालेगा। इब्ने ज़ियाद का ये तरीक़ा कामयाब हुआ और हज़रत मुस्लिम का लश्कर मुंतशिर होने लगा। यहाँ तक कि वक्ते शाम हज़रत मुस्लिम ने मस्जिद कूफा में जिस वक्त मगरिब की नमाज शुरू की तो आपके साथ 12,000 आदमी थे, और जब आप नमाज से फारिग हुए तो आपके साथ आपके उन 2 नन्हे बच्चों के अलावा एक भी आदमी ना था। कूफा वाले अचानक तब्दील हो गए। तमन्नाओं के इजहार और इल्तिजाओं के खतूत से जिस अजीज़ मेहमान को बुलाया था, उनके साथ ये वफ़ा की कि वो तन्हा हैं और उनकी रिफ़ाक़त के लिए कोई एक भी मौजूद नहीं है। कूफा वालों को ज़रा परवाह ना हुई। क़यामत तक तमाम आलम में उनकी बेहिम्मती, उनकी गद्दारी और उनकी बेवफ़ाई का शोहरा रहेगा, और इस बुज़दिलाना बेमुरव्वती और नामर्दी से वो रुसवाए आलम होंगे। हज़रत मुस्लिम इस गुर्बत व मुसाफिरत में तन्हा रह गए। किधर जाएं, कहाँ क़याम करें। हैरत है कि कूफा तमाम मेहमान खानों के दरवाज़े बंद थे। आप हैरान थे कि ये वही कूफा वाले हैं जिन्होंने नारों के साथ हमारा इस्तकबाल किया था। कहाँ गए वो लोग जिन्होंने ख़त पे ख़त लिखकर हमें कूफा बुलाया था। कूफा के वसी ख़ित्ते में 2-4 गज़ ज़मीन भी हज़रत मुस्लिम के लिए रात गुजारने के लिए नज़र नहीं आती थी। उस वक्त हज़रत मुस्लिम को इमाम हुसैन की याद आती है और दिल तड़पा देती है। वो सोचते हैं कि मैंने तो इमाम की जनाब में ख़त लिखा है, तशरीफ़ आवरू की इल्तिजा की है और इस बदअहद कौम के इखलास व अक़ीदत का एक दिलकश नक्शा इमाम आली मकाम के हुजूर पेश किया है और तशरीफ़ आवरू पर ज़ोर दिया है। यकीनन हज़रत इमाम मेरी इल्तिजा रद्द ना फरमाएंगे और यहाँ के हालात से मुतमईन होकर मैं अहलो अयाल चल पड़े होंगे। यहाँ उन्हें क्या तकलीफ़ें पहुँचेंगी और चमन ज़हरा के जन्नती फूलों को इस बेरहमी की तपिश कैसे तकलीफ़ पहुँचाएगी। ये बात अलग खाए जा रही थी और अपनी तहरीर पर शर्मिंदगी व इन्फ़िआल हज़रत इमाम हुसैन के लिए ख़तरात अलहदा बेचैन कर रहे थे कि मैंने तो ख़त लिखा है कि कूफा वाले आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, आपके लिए हर वक्त पलके बिछाए खड़े हैं और आपका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। जब वो यहाँ आएंगे और यहाँ के हालात देखेंगे तो उनके दिल पर क्या गुजरेगी कि कूफा के ये लोग मतलबी और गद्दार निकले और इन्होंने हमारे साथ धोखा किया है। हज़रत मुस्लिम अपनी इसी परेशानी के आलम में ये सब बातें सोचते हुए इधर उधर फिरने लगे। रात के अंधेरे में यूं ही चले जा रहे थे। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए कि एक औरत जिसका नाम तौआ था अपने दरवाजे पर बैठी हुई नज़र आई, जो अपने बेटे का इंतज़ार कर रही थी। आप बहुत थक चुके थे। आपने उससे पीने के लिए पानी मांगा। औरत नेक खसलत थी, वो गई और पानी लाई। आप बैठ गए और पानी पिया। वो बर्तन रखने के लिए घर में गई और जब वापस आई तो देखा कि आप वहीं बैठे हैं। उसने कहा, आप तो पानी पी चुके, अब आप अपने घर जाइए। इतनी रात को यहाँ क्यों बैठे हैं?
آپ نے کوئی جواب نہیں دیا اور بیٹھے رہے۔ جب اس نے دوسری اور تیسری بار وہی بات کہی تو آپ نے فرمایا کہ اے اللہ کی بندی، میرا اس شہر میں کوئی گھر نہیں ہے، میں ایک مسافر ہوں اور سخت مصیبت میں مبتلا ہوں، کیا تم مجھے پناہ دے سکتی ہو؟ شاید میں کبھی اس کا بدلہ دے سکوں، ورنہ اللہ و رسول جل جلالہ و صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں اس کا بہترین بدلہ عطا فرمائیں گے۔ عورت نے حیران ہو کر دریافت کیا، آپ کون ہیں اور واقعہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، میں مسلم بن عقیل ہوں، کوفہ والوں نے میرے ساتھ غداری کی ہے، مجھ سے مدد کا وعدہ کیا تھا اور اب میرا ساتھ چھوڑ دیا۔ اس عورت نے کہا، مسلم بن عقیل آپ ہی ہیں؟ آپ نے فرمایا، ہاں میں وہی ہوں۔ اتنا سننا تھا کہ وہ آپ کو مکان کے اندر لے گئی اور اپنے خاص کمرے میں آپ کے لیے فرش بچھا دیا اور پھر کھانا لائی، مگر آپ نے تناول نہیں فرمایا۔ تھوڑی دیر بعد اس کا لڑکا آیا۔ جب اس نے اپنی ماں کو اس کے خاص کمرے میں بار بار آتے جاتے دیکھا تو وجہ دریافت کی۔ توآ نے پہلے چھپانے کی کوشش کی، لیکن بیٹے نے جب بہت اصرار کیا تو اسے یہ سارا معاملہ بتانا پڑا، مگر اس نے خبردار کر دیا کہ یہ راز کسی سے ظاہر مت کرنا۔ وہ سن کر چپ ہو گیا اور رات گزرنے کا انتظار کرنے لگا۔ لڑکا شرابی اور آوارہ قسم کا تھا۔ صبح ہوئی تو اس لڑکے نے محمد بن اشعث کے بیٹے سے جا کر بتا دیا کہ مسلم بن عقیل ہمارے گھر میں ہیں۔ اس نے فوراً اپنے باپ کے ذریعے ابن زیاد کو مطلع کر دیا۔ ابن زیاد نے محمد بن اشعث کی سرکردگی میں فوج کا ایک دستہ مسلم کی گرفتاری کے لیے روانہ کر دیا اور وہ فوراً توآ کے گھر کی اور بڑھنے لگے۔ حضرت مسلم نے جب گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز سنی تو سمجھ گئے کہ فوج میری گرفتاری کے لیے آئی ہے۔ آپ تلوار لے کر فوراً کمرے سے باہر نکل پڑے۔ اتنے میں فوج گھر کے اندر پہنچ گئی۔ آپ نے ایسا سخت حملہ کیا کہ جتنے لوگ گھر کے اندر گھسے تھے آپ نے سب کو نکال کر گھر سے باہر پھینک دیا۔ وہ لوگ پھر اندر گھس آئے۔ آپ نے بڑی بہادری سے ان کا مقابلہ کیا۔ آپ میں اور بکیر بن حمران احمری میں تلوار چلنے لگی۔ اس نے آپ کے چہرے پر ایسی تلوار ماری کہ اوپر کا ہونٹ کٹ گیا، نیچے کا ہونٹ بھی زخمی ہوا اور سامنے کے 2 دانت بھی گر گئے، اور آپ نے اس پر حملہ کیا اور اس کے سر کو زخمی کر دیا۔ آپ بہت بہادر تھے، کسی کے قابو میں نہیں آ رہے تھے۔ تو جب دشمنوں کو یقین ہو گیا کہ اس طرح امام مسلم پر قابو پانا مشکل ہے تو سب نے یہ مشورہ کیا کہ چھت پر چڑھ جاؤ اور اوپر سے حملہ کرو۔ تو سب بھاگ کر چھت پر چلے گئے اور اوپر سے امام مسلم پر پتھر مارنے لگے۔ اس کے علاوہ سیٹھوں مٹھے آگ سے جلا کر پھینکنے لگے۔ حضرت مسلم نے جب یہ بزدلانہ طریقہ جنگ دیکھا تو آپ تلوار کھینچے ہوئے گھر سے باہر نکل آئے اور ان لوگوں سے لڑنے لگے جو باہر تھے۔ محمد بن اشعث نے ایک چال کربلا کا یہ بیان ابھی مکمل نہیں ہوا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو کربلا کا پورا بیان سنائیں گے اور کیا کیا ہوا تھا کربلا کی جنگ میں، انشاءاللہ آپ سب کچھ جان لیں گے۔ تو کربلا کا پورا بیان اور ایسے ہی سچے واقعات روزانہ سننے کے لیے آپ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ہم ملتے ہیں آپ سے کسی اور ویڈیو میں، دیجیے ہمیں اجازت، اللہ حافظ۔